अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। गाइस, आज मैं बात करने वाली हूँ आपसे लग्जमबर्ग के वीज़ा के बारे में। लग्जमबर्ग दुनिया का सबसे ज़्यादा अमीर तरीन कंट्री है। इसका जो जीडीपी है वो है $143,000 पर कैपिटा, बल्कि इससे भी थोड़ा सा ज़्यादा है। तो ये दुनिया का इस वक्त सबसे ज़्यादा अमीर तरीन कंट्री है और इसको लोगों की ज़रूरत है। वो लोग अपने पास लोग बुला रहे हैं ताकि वो उनके लिए काम कर सकें। तो आज मैं इस वीडियो में आपको इस सब के बारे में बताऊंगी कि आप वहाँ पर कैसे आराम से जा सकते हैं, इजीली जा सकते हैं और विद इन 7 डेज़ 7 वर्किंग डेज़ आप वहाँ का वीज़ा हासिल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको 5 साल का वीज़ा बड़े ही आराम से मिल सकता है। 5 साल आप वहाँ जाके काम करें, पैसे कमाएं। और क्योंकि ये दुनिया का सबसे ज़्यादा अमीर तरीन कंट्री है तो ये लोग सैलरी भी ज़्यादा देते हैं। यूरोप में सबसे ज़्यादा सैलरी जो मुल्क पे करता है वो है लग्जमबर्ग। तो अगर आप वहाँ पे जाते हैं तो आपकी सैलरी बहुत ज़्यादा होगी। वहाँ पे एवरेज जो सैलरी है पर ईयर वो 40,000 यूरो से ऊपर है। ये उनकी एवरेज सैलरी है और ये पूरे यूरोप से ज़्यादा है। और अगर आप ये पाकिस्तानी रुपयों में कन्वर्ट करें तो आपको पता चलेगा कि ये कितने ज़्यादा पैसे बनते हैं। अगर आप इसको पर मंथ भी कन्वर्ट करें तो ये बहुत ज़्यादा पैसे बनते हैं कि जिसमें आप आराम से वहाँ पे भी गुजारा कर सकते हैं और वापस पाकिस्तान में भी पैसे भेज सकते हैं। इस वक्त जो हमारी करेंसी का रेट चल रहा है उसके हिसाब से 1 यूरो जो है वो 302 पाकिस्तानी रुपीस के बराबर है। इसका मतलब ये है कि पर मंथ आप अराउंड 10 लाख से ऊपर कमा रहे होंगे, यानी कि 1 मिलियन से ऊपर कमा रहे होंगे। तो ये बहुत ही ज़्यादा पैसे होते हैं। तो आप वहाँ पे भी आराम से इसमें गुजारा कर सकते हैं और वापस पाकिस्तान में पैसे भी भेज सकते हैं। तो ये आपके लिए एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी कि अगर आप इस अपॉर्चुनिटी को अवेल करते हैं, आप लग्जमबर्ग जाते हैं और वहाँ जाके पैसे कमाते हैं। क्योंकि वहाँ उस मुल्क को इस चीज़ की ज़रूरत भी है कि उनको वर्कर्स की ज़रूरत है, क्योंकि उनके पास लोग कम हैं। तो आप वहाँ पे जाएं, वहाँ पे पैसे कमाएं, तो उनकी इकॉनमी के लिए भी बेहतर होगा, उनकी इकॉनमी बढ़ेगी और आपके लिए भी फ़ायदा होगा क्योंकि आप ज़्यादा सारे पैसे कमा सकेंगे। लक्समबर्ग एक बहुत ही खूबसूरत कंट्री है। वहाँ पे बहुत सारे लोग जाते हैं वैसे ट्रैवलिंग के लिए भी, टूरिज़्म के लिए भी। लेकिन उनका जो मसला है वो ये है कि वहाँ की पॉपुलेशन बहुत कम है। बहुत सारे जो यूरोपियन ममालिक हैं, जो भी तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, उनका इस वक्त सबसे ज़्यादा बड़ा मसला ही ये है कि उनके पास लोग नहीं है काम करने के लिए। क्योंकि ये एक ऐसे कंट्रीज़ होते हैं जो कि वेलफेयर कंट्रीज़ होते हैं, जो अपने सिटीजन्स की किसी न किसी तरह से इमदाद कर रहे होते हैं। तो इनके जो सिटीजन्स होते हैं वो ज़्यादातर काम करने पर तरजीह देते भी नहीं हैं, करने की तरफ नहीं जाते हैं। और दूसरा ये है कि मोस्ट ऑफ़ द टाइम्स इनकी जो पॉपुलेशन होती है वो बूढ़ी होती है, वो काम करने के काबिल भी नहीं होती है, यंग पॉपुलेशन कम होती है। तो ऐसे ही मसला है लग्जमबर्ग का भी, तो इसलिए उनको लोग बाहर से चाहिए। तो यहाँ से इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश वगैरह से इस तरह के लोगों को प्रेफर किया जाता है, क्योंकि हमारे जो कंट्रीज़ के लोग हैं वो आराम से आ सकते हैं और उनके पास स्किल भी होती है। और इवन जो अनस्किल्ड वर्कर्स हैं उनको भी बुलाया जा रहा है, क्योंकि वहाँ पे हर तरह के जो वर्कर्स हैं उनकी कमी है इस वक्त। और इसके अलावा ये कि लग्जमबर्ग एक बहुत ही सेफ़ कंट्री है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि इस वक्त जो हम दुनिया में ढूंढते हैं, जो यूरोपियन कंट्रीज़ में भी हम ढूंढते हैं कि हम ऐसे कंट्री में जाना चाहते हैं कि जहाँ पे सेफ्टी हो। तो लग्जमबर्ग एक ऐसा कंट्री है जो कि बहुत ही सेफ़ है और यहाँ पे जॉब्स भी आसानी से मिल जाती हैं, पैसे भी ज़्यादा मिलते हैं। और अगर आपके पास लग्जमबर्ग का वीज़ा है तो ये शेंजन के अंदर इंक्लूडेड है। तो इसका मतलब ये है कि शेंजन एरिया में जितने भी कंट्रीज़ हैं आप उन सब में जा सकते हैं। वहाँ पे जाके आप घूम फिर सकते हैं, जैसे जर्मनी, स्विट्ज़रलैंड, फ्रांस एक्सेट्रा जितने भी हैं आप उन सब में जा सकते हैं, वहाँ जाके घूम सकते हैं। तो लग्जमबर्ग का अगर आप वीज़ा ले लेते हैं तो आपको हर तरह से फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। और अगर आप वर्क लाइफ बैलेंस को प्रेफर करते हैं तो यहाँ का वर्क लाइफ बैलेंस भी बहुत अच्छा है। और इसके अलावा यहाँ पे 12th ग्रेड तक बच्चों की एजुकेशन भी फ्री है। तो अगर आप फैमिली के साथ आते हैं तो तब भी आपको फ़ायदा होगा। तो गाइस, जो लॉन्ग स्टे के लिए जो वीज़ा होता है लग्जमबर्ग का, उसको कहते हैं टाइप डी वीज़ा। तो आपको इस काम के लिए टाइप डी वीज़ा लेना पड़ेगा और इससे पहले आपको जॉब्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक टाइप ऑफ वर्क वीज़ा है। तो पहले आप जाएं, डिफरेंट वेबसाइट्स हैं, मैं कुछ वेबसाइट्स नीचे मेंशन कर दूंगी और कुछ स्क्रीन पे शो करूंगी, वो आप देख सकते हैं। इन वेबसाइट्स पे आप जाएं, वहाँ पे लग्जमबर्ग में बहुत सारी ऐसी फील्ड्स हैं जिसके लिए उनको वर्कर्स चाहिए। और ज़रूरी नहीं है कि आपको स्किल्ड वर्कर होना ज़रूरी है। जो अनस्किल्ड वर्कर्स हैं, जैसे कि प्लम्बर्स या
یا پھر پلاسٹر کرنے والے یا اس طرح کے جو ڈفرینٹ اور فیلڈز ہیں اس کے لیے بھی ان کو لوگ چاہیے. ان کو بیسیکلی ہر طرح کے لوگ چاہیے کیونکہ ان کے پاس تو ورک فورس ہے ہی نہیں, وہاں پہ آبادی بہت کم ہے اور ان کو جو ورک فورس ہے وہ ادھر ادھر سے بلانی پڑتی ہے. تو ہر طرح کی جابس ان کے پاس موجود ہیں. آپ جائیں ان ویب سائٹس پہ اور جا کے سرچ کریں کہ آپ سے ریلیٹڈ کون سی جاب ہے, آپ وہاں پہ اپلائی کریں. لیکن اپلائی کرنے سے پہلے آپ کی جو سی وی ہے وہ بہت اچھی ہونی چاہیے, اور جو سی وی ہے وہ آپ کی یورپین اسٹینڈرڈ کے مطابق ہونی چاہیے. تو بہت سارے لوگ ہیں جو پہلے جا کے سی وی بنواتے ہیں, فائبر سے بنوا لیتے ہیں یا پھر کسی کو پے کر کے بنوا لیتے ہیں, لیکن آپ کو یہ سب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ بھی آپ کر لیں کیونکہ پروفیشنل سی وی کی ایک اپنی بات ہوتی ہے, لیکن اگر آپ کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, آپ فائبر پیسٹریز کے اوپر پیسے نہیں اسپینڈ کرنا چاہتے یا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس اتنی اسکل ہے کہ آپ خود بنا سکیں, تو اس کا جو فارمیٹ ہے وہ بہت ہی سمپل ہوتا ہے. وہ بھی میں نیچے لنک میں مینشن کر دوں گی, تو آپ جا کے وہ دیکھ لیں اور اس طرح کی آپ سی وی بنائیں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں سی وی کے اوپر ڈیٹیل میں بات کروں تو میں نیکسٹ ویڈیو میں اس کے اوپر بات کر لوں گی. تو اس ویزا کا جو پروسیس ہے وہ بہت ہی سمپل ہے. تو سب سے پہلے آپ نے اپنی سی وی تیار کرنی ہے. جب آپ کی سی وی ایک اچھے طریقے سے تیار ہو جائے تو آپ جائیں ڈفرینٹ ویب سائٹس پہ, جو جابس کی ویب سائٹس ہیں وہاں پہ جائیں, اپنی فیلڈس کو سرچ کریں, وہاں پہ جا کے آپ اپلائی کریں. پہلے اگر آپ کی اچھی سی وی ہوگی تو آپ کا اپلائی جب آپ کریں گے تو آپ کو جلدی کانٹیکٹ ہو جائے گا. تو پھر وہ آپ سے انٹرویو لیں گے, پھر وہ آپ کی فیلڈ سے ریلیٹڈ آپ سے انٹرویو لیں گے, آپ سے پوچھیں گے کہ آپ نے کیا کیا کام کیا ہے اس سے ریلیٹڈ, آپ کا کتنا ایکسپیرینس ہے. تو جب اگر آپ اس کے اوپر کلیئر کر لیتے ہیں جتنے بھی انٹرویو راؤنڈس ہوتے ہیں, جب آپ وہ کلیئر کر لیں گے تو اس کے بعد وہ آپ کو جاب آفر دے دیں گے. تو جب وہ آپ کو جاب آفر دے دیں گے اور آپ ایکسیپٹ کر لیں گے تو اس کے بعد جو کمپنی ہے وہ اس کے لیے اپلائی کرے گی ان کے ہوم آفس میں. وہ اپنے ہوم آفس میں انفارم کرے گی کہ وہ اس فلاں بندے کو باہر سے کسی اور کنٹری سے جیسے پاکستان, انڈیا وغیرہ سے بلانا چاہتی ہے. تو پھر وہ ہوم آفس کو اپلائی کریں گے اور اس کے بعد ویزا جنریٹ ہوگا. اس کے بعد وہ آپ کو کہیں گے کہ آپ جا کے ان کی جو ایمبیسی ہے وہاں پہ جا کے اپنے ویزے کے لیے جائیں, اپنے ویزا اپوائنٹمنٹ کے لیے جائیں. تو آپ وہاں پہ جائیں گے اپنی ویزا اپوائنٹمنٹ کے لیے, اور اس کے بعد بس آپ کو ویٹ کرنا ہے. پھر اس کے کچھ ہی ٹائم بعد آپ کا جو ویزا ہے وہ انشاءاللہ آ جائے گا. تو یہ ایک بہت ہی سمپل سا آسان سا پروسیس ہے, اور یہاں پہ بہت سارے ورکرز کی ضرورت ہے. تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی کہ آپ ضرور لگزمبرگ میں اپلائی کریں. ان کی ویب سائٹس جا کے دیکھیں کہ کون کون سی جابس جو ہیں وہ ریکوائرڈ ہیں اور کیا آپ اس میں سوٹیبل ہیں, آپ فٹ آتے ہیں یا نہیں آتے, اور فوراً سے اپلائی کر دیں. تو اس ویزا کی جو فی ہے وہ ہے 50 یوروز پر پرسن فار ایوری ایڈلٹ. تو اگر آپ کی ایج 18 ایئر سے اوپر ہے تو آپ کی جو ویزا فی ہوگی وہ ہوگی 50 یوروز. اور جو اگر آپ کے ساتھ کچھ بچے جا رہے ہیں تو ہر بچے کی فی ہوگی 40 یوروز. لیکن اگر بچہ 6 سال سے کم عمر کا ہے تو اس کی کوئی فی نہیں ہوگی. تو ان کی فی بھی اتنی بہت زیادہ نہیں ہے, تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن بہت سارے کیسز میں ایسے بھی ہوگا کہ جو کمپنی ہے جو آپ کو ورک ویزا اپلائی دے رہی ہے وہ خود ہی یہ فی بھی دے دے گی, اور ہو سکتا ہے وہ آپ کی اکوموڈیشن کا بھی انتظام کرے. تو یہ سب جو انفارمیشن ہے یہ آپ کو آپ کا ریکروٹر بتائے گا, یا جس جاب پہ آپ اپلائی کر رہے ہیں وہاں پہ لکھا ہوگا, تو آپ یہ سب وہاں پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. تو آپ فوراً سے جا کے اس چیز پہ کام شروع کر دیں. لگزمبرگ کے لیے آپ دیکھیں کہ آپ کی جو فیلڈ ہے اس کے اوپر کون کون سی جابس آفر ہو رہی ہیں. تو اگر آپ اپلائی کر سکتے ہیں تو فوراً سے اپلائی کریں. تو موسٹ آف دی کیسز میں آپ کر سکتے ہوں گے کیونکہ ان کے پاس ہر قسم کے بندے کی کمی ہے. تو وہ فوراً سے بلانے کے چکروں میں ہے کہ کسی طرح سے باہر سے لوگ آ جائیں اور وہ وہاں آ کے کام کریں, ان کی اکانومی بڑھائیں. تو یہ ایک بہت ہی اچھا موقع ہے, اس موقع کا ضرور فائدہ اٹھائیں. تو گائز میں نے یہ سارا پروسیس اور جو ساری بات ہے لگزمبرگ کے ویزے کے حوالے سے وہ میں نے آپ کو بہت ہی سمپل کر کے بتائی ہے, کہ جو مین سٹیپس ہیں وہ میں نے آپ کو بتایا ہے. لیکن ہر سٹیپ کے اندر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو آپ مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ اگر آپ کسی خاص سٹیپ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو میں انشاءاللہ اس کے اوپر ایک پراپر ویڈیو بناؤں گی. میں سوچ رہی ہوں ایک ویڈیو اسپیشل ایک یورپ کے کا جو ریزیومے ہوتا ہے, جو سی وی ہوتا ہے, اس کے حوالے سے بناؤں. اس کے علاوہ آپ جو چاہتے ہیں وہ آپ کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا, اور میں انشاءاللہ اس طرح کی اور ویڈیو بناتی رہوں گی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز اس کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو اس طرح کی اور ویڈیوز مل جائیں. میں انشاءاللہ آپ سے ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.